सभी को खुश आमदीद। इस वक्त हमारे साथ लोगों की फरमाइश पर दो डॉक्टर्स हैं जिनको हमने बुलाया है, बल्कि एक हमारे साथ स्किन स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर सैयद अली काज़मी और दूसरे ऑस्ट्रेलिया से हमारे फार्मासिस्ट हैं अदनान गौहर साहब। ही इज़ अ कंसल्टेंट क्लिनिकल फार्मासिस्ट, डायबिटीज़ एजुकेटर, इम्यूनाइज़र एंड प्रोप्रिएटर ऑफ अ प्राइमरी केयर कम्युनिटी फार्मेसी इन क्वींसलैंड, ऑस्ट्रेलिया। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी आप फार्मासिस्ट भी हैं माशाल्लाह खैर से, तो मैं आपको डॉक्टर भी कहूँ, फार्मासिस्ट भी हैं। सबसे पहले तो ये बताएं आप खैरियत से हैं और ऑस्ट्रेलिया के क्या हालात हैं? ऑस्ट्रेलिया के हालात से बहुत बहुत शुक्रिया आप मुझे इन्वाइट किया। बहुत अच्छा लग रहा है, हो सकता है आपका गुजर रहा बहुत परेशान है, बहुत घबराए। जी थोड़ी सी वोकल का इशू हो रहा है, थोड़ा सा वोकल का इशू हो रहा है, देख लीजिएगा कि आवाज़ में थोड़ी, जी आप चेक कर लीजिए, आपकी आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं आ रही। और मैं तमाम देखने वालों को बताऊं कि हमारे साथ सैयद फरहान अली वारिस साहब भी आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम फरहान, बहुत शुक्रिया, क्योंकि इस सेगमेंट में आपका भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है कि आप भी मालूमात हासिल कर सकें कि पूरी दुनिया में जो फार्मासिस्ट हैं, जो डॉक्टर्स हैं, जो हमारे साइंसदान हैं, वो किस तरह से इस वबा के हवाले से काम कर रहे हैं और वो इन्फॉर्मेशन हम लोगों तक पहुँचा सकें। जी अदनान गौहर साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी उनसे कनेक्ट कर रहे हैं। बहुत ज़रूरी भी है, ये सेगमेंट को लोग पसंद भी इसलिए करते हैं कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्योंकि अक्सर लोग ये बोलते हैं बाहर तो सही है, यहाँ तो सही नहीं है, या वहाँ ज़्यादा सख्ती है, यहाँ सब। तो हमें जो एक्चुअल जो कंडीशन है वो पता चल जाती है डॉक्टर, और फिर डॉक्टर्स की राय भी पता चल जाती है। हमें इंटरनेशनल व्यू का पता चलता है, और फिर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि हम जो इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंचा रहे हैं वो तमाम की तमाम ऑथेंटिक सोर्सेज जो हैं उनके ज़रिए, ये नहीं कि हमारी कोई जानने वाले हैं तो हम उनको ऑन एयर ले आए, ऐसा कुछ भी नहीं। तमाम प्रोफेसर्स, तमाम टॉप नॉच डॉक्टर्स अपनी अपनी फील्ड के, जिनको रिक्वेस्ट कर और उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि अपने इतने कीमती वक्त में से वो वक्त निकाल कर इस आई थिंक कार्य खैर में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। अगर सपोज कोई जानने वाला होता भी है, अगर हमारे घर पे कोई डॉक्टर है तो हम उसको दिखाएंगे ना। बिल्कुल बिल्कुल। जी अदनान गौहर साहब, आप लाइन पर हैं हमारे साथ? तो ऑस्ट्रेलिया में हमने बहुत गवर्नमेंट ने और लोगों ने बहुत सोच समझ के जो है वो यहाँ पर काम किया है। यहाँ पर भी लॉकडाउन था और रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी थी। हमारे यहाँ सिर्फ 6,500 केसेस हुए हैं। ज़्यादातर केस बाहर से आए थे, बाहर से जो लोग ट्रैवल करने गए थे। ऑस्ट्रेलियन बहुत ट्रैवल करते हैं बाहर, तो अमेरिका से और यूके से, यूरोप से, कुछ चाइना से केस थे। वो हमने जो है यहाँ पर गवर्नमेंट जो पब्लिक हेल्थ यूनिट होते हैं ऑस्ट्रेलिया में, हर स्टेट के अंदर पब्लिक हेल्थ यूनिट होते हैं, वो जब वहाँ से आते हैं, अब उनके ऊपर कोई ऐसी किस्म की अलामात होती हैं अगर वायरस की, जैसे अगर नज़ला है, ज़ुकाम है या खांसी है या बुखार है, तो वो जो है वो एक हॉटलाइन पे फ़ोन करते हैं। उसके बाद उनको जो है वो, अगर उनकी तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है तो फिर हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। जी आप मुझे प्लीज़ बताइएगा कि नमूनिया की जो दवाई बनाई गई थी वो इफेक्टिव साबित हुई या नहीं हुई? बीइंग ए फार्मासिस्ट आप प्लीज़ अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर बताइएगा। जी, तो यहाँ पे मोनाश यूनिवर्सिटी जो है, मोनाश यूनिवर्सिटी मेलबर्न के अंदर, उन्होंने एक ड्रग पूरे दुनिया में मौजूद है, उसका नाम है आइवरमेक्टिन। उसके ऊपर उन्होंने तजुर्बा किया था लेबॉरेटरी के अंदर। उन्होंने किसी जानवर को या इंसानों को नहीं दिया था, सिर्फ लेबॉरेटरी पे जो पेट्री डिश होती है जिसके ऊपर तजुर्बा किया जाता है, उस पर उन्होंने इस दवा को डाला, तो उससे जो है वो कोरोना वायरस उसके उन्होंने के ऊपर उसको डाला, तो वो 2 दिन के अंदर ख़त्म हो गया, बिल्कुल मर गया। तो लेकिन उन्होंने, मसला उनका यह है कि उन्होंने जो है किसी और जानवर या उसके ऊपर टेस्टिंग नहीं की, तो उनको ये नहीं पता अभी कि किस डोज में दिया जाएगी इस दवा को, तो उससे कुछ फ़ायदा हो या ना हो। तो वो अभी रिसर्च चल रही है। उसकी जब पहली रिसर्च आ रही तो वो बहुत अच्छी थी, लेकिन उसके ऊपर अभी इसके ऊपर बहुत काम बाकी है। तो इस वजह से लोग जो हैं वो अभी इंतज़ार कर रहे हैं, वो कुछ और टेस्टिंग कर रहे हैं, उसके बाद जो है वो 2-3 महीने के अंदर जो है वो पता चलेगा।
اس کے متعلق. جی بالکل ٹھیک ہے. جی فرحان آپ پوچھنا چاہ رہے تھے. ہاں میں یہ پوچھ رہا تھا ڈاکٹر صاحب جس طرح سے یہاں پر یہ پرابلمز ہوتی ہیں لوگ یہاں یہ بات کرتے ہیں جو لوگ ہائیجینک ہوتے ہیں کیونکہ ان پہ یہ چیزیں جو ہے نا زیادہ اثر کرتی ہیں اور ہمارے ہاں تو زیادہ ہائیجینک نہیں ہوتا سلسلہ. روڈ پہ ہم لوگ چھولے بھی کھا رہے ہوتے ہیں چنے بھی کھا رہے ہوتے ہیں اور گولا گنڈا بھی کھا رہے ہوتے ہیں. اس میں صفائی کا بہت ساری جگہوں پہ خیال رکھا جاتا ہے بہت ساری جگہوں پہ نہیں رکھا جا رہا ہوتا. لوگ بہت سے ہائیجینک طریقے سے نہیں کھاتے. تو یہ بتائیے گا کہ کیا اس میں کیا سچائی ہے کیا حقیقت ہے تاکہ لوگوں کو یہ غلط فہمی دور ہو کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ ہمارے اندر تو بہت سارے اور جراثیم ہیں کورونا کیا بیچتا ہے. تو اس پہ تھوڑی سی آپ روشنی ڈالیے گا پلیز. دیکھیں یہ وائرس جو ہے یہ بہت ڈفرینٹ وائرس ہے. اس کا جو ہے وہ ریلیجن جو ہے وہ بہت پرانا ہے. It's a very ancient virus. If you look at all the research which comes out and is still going because it's a new virus, it's never been happened in human. This is the first time this virus has jumped into human from bats or from any other species. So اس میں ضروری ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں اگر پاکستان میں ہیں یا انڈیا میں ہے کہیں پر بھی ہیں کہ جی ہم تو بہت ایکسپوز ہو چکے ہیں ان چیزوں سے ہمیں اس کے اوپر اتنا نہیں ہوگا. لیکن کیونکہ یہ وائرس کبھی بھی پہلے آیا نہیں کسی دنیا میں اس انسان کے اوپر تو آپ کوئی بھی آدمی جو ہے وہ امیون نہیں ہے اس سے ابھی تک. تو ہائیجین جو ہے بہت ضروری ہے کیونکہ جہاں پر ہائیجین جن ملکوں میں اتنی ہائیجین نہیں ہوگی اس کے اندر وائرس جو ہے وہ بڑھنے کے خدشہ زیادہ ہوتا ہے. لیکن آپ یہ کہیں گے کہ جی اٹلی میں تو اتنی ہائیجین ہے اس سے سارے لوگ کیسے مر گئے امریکہ میں بھی ہائیجین ہے اتنے سارے لوگ کیسے مر گئے. جی اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک جو چیز ثابت ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ عمر جو ہے عمر از ویری امپورٹنٹ اس وائرس کے اندر کہ جو لوگ جن کی عمر زیادہ ہے اور ان کے اندر اور بھی دوسری بیماریاں ہیں ان کو زیادہ مرنے کا خطرہ ہوتا ہے. اور ہمارے یہاں جو پاپولیشن ہے پاکستان کی وہ جوان پاپولیشن ہے زیادہ تر. جیسے اگر آپ اٹلی میں دیکھیں وہاں پہ کافی بوڑھے لوگ ہیں اسی طرح امریکہ میں بھی ہیں یو کے میں بھی ہیں. لیکن پاکستان میں جو ہے وہ there is a younger population. We have a younger population. That's why it is possible that most people will only have a very mild symptoms in Pakistan, most likely, because of their age. یہ ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا روشنی ڈالیے گا. میں فائنلی پوچھنا چاہوں گی کہ یہ ایک انسین انیمی ہے اور ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے کیونکہ فائٹ اس سے کی جاتی ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہو. اب چونکہ لوگ اس کو دیکھ نہیں پا رہے تو بہت زیادہ یہ بھی انالیسس کیا جا رہا ہے. ایک عام رائے ہے عام لوگوں کی کہ یہ صرف جو ہے باتیں ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. تو آپ پلیز بتائیے گا کہ واقعی جو آپ لوگ باہر بیٹھے ہیں آپ لوگ اس پر تجربے بھی کر رہے ہیں تو آپ مجھے بتائیں بلکہ لوگ سننا چاہیں گے اور لوگوں کو بتائیے کہ یہ کتنا زیادہ لیتھل جو ہے وہ جرم ہے اور کتنی تیزی سے یہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے اور اس کے کیا سائیڈ ایفیکٹس ہیں. دیکھیں ہمارے یہی مسئلہ ہے کہ ہم کبھی جو ہے وہ یقین نہیں کرتے چیزوں کے اوپر اسپیشلی اگر جو ہے وہ چیزیں غائب ہیں جو نظر نہیں آتی ہیں. اب ہمارا جو پوری جو بلیف سسٹم ہے وہ غائب چیزوں کے اوپر ہے لیکن جو ہے ہم اس چیزوں کے اوپر جو ہے وہ ہم کانسپریسی تھیوریز لے کے آ رہے ہیں اور چیزیں لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو خالی میڈیا ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. لیکن یہ وائرس جو ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو مریضوں کو وہ بہت خطرناک ہے کیونکہ اس کے اندر فلو لائک سمٹمز ہوتے ہیں لوگوں کے اندر. پہلے نزلہ ہوگا زکام ہوگا کھانسی ہوگی پھر اچانک سے جو ہے وہ ان کے لنگس جو ہیں وہ سانس لینا جو ہے وہ دشوار ہو جاتا ہے فوراً اور اس سے تیزی سے جو ہے وہ 3 to 5 days کے اندر جو ہے وہ پیشنٹ جو ہے وہ وینٹیلیٹر کے اوپر جا سکتا ہے اتنی تیزی سے. اور اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ کے اوپر جو ہے یا تو آپ کو ہائپر ٹینشن ہے یا بلڈ پریشر جسے کہتے ہیں ہائی بلڈ پریشر ڈائبٹیز ہے یا آپ کو اور اگر کوئی کارڈیو ویسکولر پرابلم ہے یعنی کہ ہارٹ کی بیماری ہے تو آپ کا کمپلیکیشن کے چانسز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں بہت ہائی ہیں کہ آدمی جو ہے اس کو کمپلیکیشن ہوگی. کمپلیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ ان کو وینٹیلیٹر کے اوپر ڈالا جائے گا
اور یا جو ہے وہ فار ایگزامپل جو ساری اسٹڈیز آئی ہیں ابھی تک اس میں یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہائی بلڈ پریشر تھا ان کے اندر بہت زیادہ اموات ہوئی ہیں، چائنا کے اندر، اٹلی کے اندر، اسپین کے اندر، یونائٹڈ کنگڈم کے اندر اور یو ایس اے کے اندر. اس وجہ سے جو ہے وہ لوگوں کو بالکل سیریس لینا چاہیے. یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ کوئی کانسپریسی تھیوری نہیں ہے، یہ کوئی اور ڈرامہ نہیں ہے، یہ دس از اے ریئل لائف سچویشن. اگر آپ کو دیکھنا ہے اور آپ کو یقین نہیں آتا تو جائیے، جا کے اٹلی جا کے دیکھیے، اسپین میں جا کے دیکھیے، کہ نیو یارک میں جا کے دیکھیے کہ جو لوگ جو ہیں وہ قبریں ختم ہو گئی ہیں لوگوں کے پاس، قبرستان کے اندر جگہ نہیں ہے، اور جو کی جو باڈیاں ہیں وہ برف کے اوپر رکھی ہوئی ہیں باہر. یہ آپ جا کے دیکھیں وہاں. جی میں عدنان گوہر صاحب بالکل آپ نے بہت سیریس نوٹ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا ہے. بلکہ میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گی، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہے کہ بینگ اے فارماسسٹ آپ یہ بتائیے کہ اس کی ویکسین کتنے ٹائم پیریڈ کے اندر جو ہے وہ آ جائے گی؟ 3 months 6 months اور اے ایئر اور مور دین اے ایئر؟ دیکھیے ویکسین جو ہے وہ وائرس کی جو ہے وہ کبھی بھی 100% افیکٹو نہیں ہوگی. اب تک جو ہسٹری ہے وائرسز کی، ایون جیسے فلو ویکسین ہوتی ہے اس کی بھی افادیت جو ہے وہ 60-70% ہوتی ہے، پورے پاپولیشن کو نہیں کور کرتی ہے. جی تو اس کی وائرس کی ویکسین کو افیکٹو ویکسین جو کہ 80-90% لوگوں کو کور کرے will be very very hard to find. But there are studies are happening, there are a lot of vaccine. There is an Oxford group in UK who has done a really good research on monkeys, and they found that they give the vaccine to the monkeys, none of the monkeys got infected, but the one who they didn't give the vaccine, all the monkeys were infected. So there is a possibility that that vaccine, if it's work in human, it's not necessarily mean that if it works in monkey it may work in human, because they may have side effects. اور جو دوسری قسم کی ادر چیزیں ہیں وہ ہو سکتی ہیں. ویدر ایک ویکسین جو ہونی چاہیے جو سب کے لیے استعمال ہو، بچے بڑوں سب کے لیے. اس طرح کی ویکسین تیار کرنا جو ہے وہ بہت ٹائم لگتا ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ مشکلات بھی بہت ہوتی ہیں. تو کم از کم جو موسٹ اسٹڈیز جو ہیں وہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ ویکسین جو ہے ہو سکتا ہے تقریباً 9 سے 12 مہینے اور 18 مہینے تک آ سکے، لیکن دس از نو گارنٹی دیٹ اٹ ول ورک فار ایوری سنگل پرسن. بہت بہت شکریہ عدنان گلزار صاحب، آپ نے بہت اہم باتیں ہم سے شیئر کی، اور یہ تمام جو انفارمیشن ہے یہ ہم نے لوگوں تک پہنچائی ہے کہ اس وائرس کی ویکسین جو ہے اس کو ٹائم لگے گا. 3 months بھی لگ سکتے ہیں، 6 months بھی، 12 ماہ بھی، اور مے بی مور دین اے ایئر. مگر تب تک ہماری ایک ہی چیز ہے جو ہمیں اختیار کرنی ہے اور وہ ہے احتیاط. ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، جائیں گے تو اسکن اسپیشلسٹ ڈاکٹر سید علی کاظمی ہمارے ساتھ ہوں گے. اور ڈاکٹر عدنان گوہر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. 100 سے زائد صحابہ پر مشتمل ایک لشکر نے مدینہ چھوڑا. انہیں یہ معلوم نہ تھا کہ مقابلہ تجارتی قافلے سے ہے یا اسلحہ سے لیس لشکر کے ساتھ. مدینے سے کچھ فاصلے پر سرکار دو عالم نے مسلمانوں سے مشورہ کیا. مہاجر صحابہ نے وفاداری اور جان نثاری کا اظہار فرمایا. حضور اکرم انصار صحابہ کی طرف سے انتظار فرما رہے تھے کہ حضرت سعد بن عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر وفاداری کا اظہار یوں کیا کہ تاریخ رقم ہو گئی. اے اللہ کے رسول، ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح یہ نہیں کہیں گے کہ تو اور تیرا رب جا کر لڑو. ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، بلکہ ہم آپ کے دائیں بھی لڑیں گے اور بائیں بھی لڑیں گے، اور دشمن آپ تک نہیں پہنچ پائیں گے جب تک ہماری ناشوں کو روند نہ دیں. ایک اور روایت میں یہ الفاظ ملتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، جنگ تو معمولی شے ہے، آپ اگر سمندر میں ہمیں کود جانے کا بھی کہیں گے تو آپ پر ہماری جانیں نثار، آپ ہمیں تیار پائیں گے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی طرف کوچ کرنے کا حکم صادر کیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں گئے اور ساری رات یہ دعا کرتے رہے کہ اللہ، اگر تو نے اس چھوٹے سے گروہ کو ہلاک کر دیا
تو زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہ ہوگا، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بشارت دی کہ فلاں فلاں دشمن فلاں فلاں جگہ مارا جائے گا۔ غزوہ میں اللہ تعالیٰ نے 1000 فرشتے مدد کے لیے نازل فرمائے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہماری تلوار پہنچنے سے پہلے ہی کفار کی گردنیں کٹ چکی ہوتی تھیں، اور یہ معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ یہ قتل کس نے کس وقت اور کیسے کیا، اور یوں حق کی باطل پر فتح ہوئی۔ ماشاء اللہ۔ ناظرین، آج آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت اور جو جنگ بدر کے حوالے سے نیما صاحبہ نے روشنی ڈالی، اور آج ہمارے جو علماء کرام ہیں، آج ان سے ہم اسی موضوع پہ بات بھی کریں گے، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی اقبال نقشبندی صاحب، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا سید محمد اون نقوی صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ مولانا صاحب، کل تو بہت ساری چیزیں ہمارے ساتھ جمع ہو گئی، مدذری بھی آ گیا تھا، امجد صابری صاحب کا ذکر بھی آ گیا تھا، اور دوسرے سیگمنٹ بھی تھے، تو کل بہت سارے موضوعات تھے جس پہ میں معذرت چاہتا ہوں، پراپر طریقے سے ہم بات بھی نہیں کر پائے، مدذری کے حوالے سے خاص طور پر بہت سارے سوالات تھے۔ آج کا موضوع جو غزوہ بدر ہے، تو آج ہم نے صرف غزوہ بدر ہی رکھا تاکہ جو بھی موضوع ہے اس پہ پراپر طریقے سے بات ہو، کوئی سوال رہ نہ جائے کل کی طرح۔ کل کی بڑی کمی محسوس کل کئی لوگوں نے فون کیے کہ بھائی آپ لوگوں کو تو صرف 10 منٹ بھی پورے نہیں ملے، جی تو میں نے کہا ہاں ظاہر ہے مجبوریاں ہوتی ہیں کل کے لیے معذرت، کیونکہ کل بڑے حوالے سے بڑے سوالات تھے، اور اس کے علاوہ امجد صابری صاحب کے حوالے سے بھی تھے۔ لیکن بہرحال آج ہم غزوہ بدر کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ آپ جی، پہلا سوال میں علامہ صاحب آپ ہی سے پوچھنا چاہوں گی کہ غزوہ بدر کو یوم الفرقان کیوں کہا جاتا ہے؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا سوال ہے۔ یوم الفرقان اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ فرقان کی معنی ہے حق و باطل کو جدا کرنے والا، فرقان کی معنی ہے ظاہر اور باطن کو الگ کرنے والا، فرقان کی معنی ہے دو بڑی چیزوں کو واضح کرنے والا، یعنی یوں سمجھیے کہ تقریباً 70 معنائیں فرقان کی جو ہیں وہ لکھی ہیں، کیونکہ اس مارکے میں ماشاءاللہ حق و باطل کا ایسا فیصلہ ہوا جو قیامت تک کے لیے ہو گیا، اس لیے کہ یہ جنگ اسلام کی پہلی جنگ ہے، اور سب جانتے ہیں کہ ابھی جنگ کے معاملات اسلام کی طرف سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو یا سرکار کے ساتھیوں کو تجربہ نہیں تھا کہ کس طرح سے جنگ ہوتی ہے، کس طرح سے دشمن سے لڑا جاتا ہے، اس طرح سے کہ جس میں اسلام کے اصول جو ہیں وہ بھی پامال نہ ہوں اور اسلام کے باقاعدہ طریقے سے۔ تو اس لیے فرقان اس جنگ کو کیونکہ یہ فتح ہوئی اور ملائکہ کے ذریعے سے اللہ نے اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کی۔ ابھی آپ انٹرو میں فرما رہی تھی کہ 1000 ملائکہ کے ذریعے سے، حالانکہ روایات جو ہیں وہ 3000 سے 5000 تک کی ہیں کہ اللہ نے ملائکہ جو ہیں وہ نازل کیا، جی ہاں، اور زیادہ تر 3000 تک کی تو مستند، کیونکہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام، حضرت میکائیل، حضرت اسرافیل علیہ السلام، ان کے ساتھ 1000 کا لشکر جو ہے وہ روایات میں ہے، مستند روایت میں کہ جو آیا تھا۔ تو یہ جنگ کیونکہ وہاں سے 1000 کی تعداد میں تھے، اور اس کا پتہ بھی دیکھیے کیسے لگایا گیا کہ جب اس سے پہلی رات مولا علی علیہ السلام کو رسول پاک نے بھیجا کہ جاؤ پانی تلاش کر کے لاؤ، اور پانی لینے جب تشریف لے گئے تو وہاں 2 گویا بندے ملے جو پکڑے اسلام کے سپاہیوں نے، تو ان سے پوچھا تم کون ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم سکہ ہیں، پانی کا ہم کام کرتے ہیں۔ تو انہیں جب پکڑ کے لے آیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تم یہ بتاؤ کہ کتنے لوگ ہیں وہاں؟ تو انہوں نے کہا نہیں ہمیں نہیں اندازہ۔ تو آپ نے فرمایا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کتنے اونٹ نہر ہوتے ہیں روزانہ؟ آپ ذرا حکمت دیکھیے۔ تو انہوں نے کہا کہ 9 یا 10 اونٹ جو ہیں وہ نہر ہوتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہوا کہ 900 سے 1000 کے درمیان ہے، کیونکہ ایک جو 9 یا 10 اونٹ کا مطلب یہ ہوا کہ کم سے کم 100 افراد جو ہیں وہ ایک اونٹ کو کھاتے ہیں۔ تو اس طرح سے 900 سے 1000 کے درمیان لشکر ہے، اور یہ اندازہ ہو گیا کہ 1000 کا ہی لشکر تھا۔ اور جب دوسرا دن ہوا اور اس کے بعد یہ جنگ ہوئی، تو آپ سب جانتے ہیں کہ وہ جنگ کس طرح سے ہوئی کہ اللہ نے ملائکہ سے
کے ذریعے سے مدد فرمائی. تو فرقان اس لیے کہتے ہیں آپ کے سوال کے جواب میں کہ یہ حق و باطل کو جدا کرنے والی قیامت تک کے لیے جنگ ہے. بہت جی، شکریہ. جزاک اللہ، بہت مفتی اقبال نقشبندی صاحب، آپ سے سوال یہ ہے کہ ہمارے سامنے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جب نظر آتی ہے، ایک طرف ہمیں صلح حدیبیہ نظر آتی ہے جہاں پہ مصالحت کے ساتھ بات طے پائی، اور لیکن یہاں جنگ بدر میں جو ہے وہ جہاد کو ترجیح دی گئی، یہاں مصالحت نہیں، تو اس کی کیا وجہ تھی؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ خوبصورت آپ کی یہ ٹرانسمیشن جو پوری دنیا میں دیکھی جا رہی ہے، الحمدللہ. اور لوگ تعریف کر رہے ہیں اس پروگرام کی کہ ماشاءاللہ اسے کافی فیض پہنچ رہا ہے، اور لوگوں کو معلومات میں یقیناً ایک مہینہ ہوتا ہے اضافہ ہوتا ہے. آج 17 رمضان المبارک اور غزوہ بدر کا دن ہے. عالم اسلام کے اندر اس دن کو بڑی عقیدت کے ساتھ منایا جاتا ہے، اور وہ قومیں زندہ رہتی ہیں جو اپنے شہداء کو یاد رکھتی ہیں، یاد ہے. جو ان کی مرہون منت رہتی ہیں. تو بڑی خوبصورت تمہیدی کلمات کہے ہماری ریما بی بی نے کہ 313 315 کی روایتیں ملی ہیں. علامہ صاحب خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے. یقیناً 1000 کا لشکر، وہ بھی قرآن کی آیت ہے، اے رسول ہم 1000 کا لشکر بھیجیں گے، ہم 3000 کا بھیجیں گے، ہم 5000 کا لشکر بھیجیں گے. مدینے سے بدر کا فاصلہ جو ہے وہ 80 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. اب یہ فاصلے میں ایک گھوڑا، چند اونٹ اور 313، کیونکہ سارے گنتی کے مدینے میں اتنے ہوئے. کچھ اونٹ لوگوں کی چراگاہوں میں چر رہے تھے، کچھ زرعی فارموں میں تھے. جلدی اتنی تھی کہ ان کی انتظار نہیں کی، بس چلو. غلامان مصطفیٰ نے انتظار نہیں کی کہ مرشد اعظم کا حکم ہے، آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. حضور تزکیہ نفس اپنے غلاموں کا پہلے کرا چکے تھے، یعنی وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. رسول اللہ ان کو پاک و صاف پہلے کر چکے تھے. اب ضرورت اس امر کی تھی، جب یہ پاک و صاف ہو گئے، تزکیہ نفس ہوا، اب تسویہ نفس کی طرف چل پڑے، یعنی جہاد کی طرف چل پڑے. ضرورت بھی تھی، اور کفار مشرکین آئے روز طرح طرح کی اذیتیں، طرح طرح کی وہ سازشیں کر رہے تھے. تو اس اسلام کا یہ پہلا مارکہ ہونا ضروری تھا. تو یہاں سے یہ نکلے، اور ایک اونٹ کے اوپر 3 سوار تھے. جس اونٹ کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوار تھے، اس کی مہار مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ہاتھ میں تھی، ابو لبابہ کے ہاتھ میں تھی. اور طے یہ تھا کہ اتنی مسافت میں ہم سواری بدلتے رہیں گے، سوار بدلتے رہیں گے، سفر طے ہو جائے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اترے تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے عرض کی، یا رسول اللہ ماں باپ قربان کروں، میرا جو حصہ ہے سواری کا وہ میں آپ کو دیتا ہوں، آپ ہی سفر کرتے رہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے علی، کیا مجھے اجر کی ضرورت نہیں ہے؟ مجھے بھی اجر کی ضرورت ہے. اب تسویہ نفس اس لیے کرنے جا رہے تھے، اب دنیا کو پیغام دینا تھا کہ مسائل صرف جو لوگ کہتے ہیں کہ مذاکرات یا بات چیت، ایسے نہیں. مسائل اور قرآن کا نفاذ جنگ سے ہوتا ہے. جنگیں کبھی کبھی اس نہج تک لے جاتی ہیں کہ بڑے بڑے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں. مگر جیسے علامہ نے فرمایا کہ یہ جنگ یوم الفرقان حق و باطل کی تھی، یوم الفرقان فرق کرنے والی. اور ایک جملہ میں اضافہ کر دیتا ہوں، یہ یوم الفرقان جو ہے یہ عاشق اور منافق میں فرق کرنے والی جنگ تھی. یعنی عاشق اور منافق میں فرق کرنے والی جنگ تھی، کہ اب پتہ چل جائے گا کہ قیامت تک کے لیے حضور سے عشق کون کرتا ہے، حضور سے نفاق کون کرتا ہے. یہ وہ مارکہ تھا. اب جو آپ کا اصل سوال ہے صلح حدیبیہ، وہ صلح حدیبیہ، اس میں بھی بڑے بڑے راز تھے، حکمتیں تھی. صحابہ کہہ رہے تھے یا رسول اللہ صلح حدیبیہ آپ کر رہے ہیں، کیا ہم اتنے مجبور ہو گئے؟ اللہ کے رسول فرماتے نبی کے معنی ہے غیب کی خبر بتانے والا.
नबी होता भी वो है जो गैब की खबरें बताए, यानी छुपी हुई चीज़ों की, जो यहाँ की चीज़ें हैं। नबी अगर यहाँ बैठा है तो वहाँ की खबरें देता है, नबी अगर वहाँ चला जाए तो यहाँ की भी खबरें दे सकता है। नबी यहाँ बैठा है तो नबी कह रहा है मैं जन्नत को देख रहा हूँ, मैं लौह कलम को देख रहा हूँ, मैं कुर्सी को देख रहा हूँ। ये मेरे रसूल की शान है। जो नबी यहाँ बैठ के वहाँ की खबरें देता है, अगर ये नबी वही गुंबद खजरा में चले जाएं तो वहाँ भी बैठ के अपने गुलामों का सलाम पहचान सकते हैं। तो मानना ये होगा कि रसूल नबी के मानिए गैब की खबरें बताने वाला। तो मसला ये उसमें बड़ी मसलहत थी, हुजूर ने फरमाया नहीं सब्र करो, अभी वक्त नहीं है। मगर सुलह हुदैबिया का मामला बाद में है, ये गज़वा बदर पहले है। ये तो 19 माह के बाद बदर के अंदर पहुंचे। बदर एक कुएं का ना है या एक आदमी का ना है, उसकी 6 मील ये मसाफत है और 5 किलोमीटर वो चौड़ाई का मैदान है, इर्द गिर्द उसके पहाड़ हैं। तो वहां ये 313 थोड़े से चने भुने हुए रमजान के रोजे अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुखे ज़ेबा देखते हुए वहां मैदान की तरफ बढ़ रहे हैं। कहते आका बदर तो ये खड़ा है मदीने से, आप हमें आगे इजाजत दें तो हम बड़ी बड़ी सुपर ताकतों से टकरा जाएंगे, आप हमें इजाजत दें हम समंदर में कूद पड़ेंगे। क्यों कि ये लश्कर पूरी दुनिया से अनोखा था, निराला था कि इस लश्कर का अफसर एक काली कमली वाला था। हुजूर इस रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लश्कर के अनचीफ कमांडर थे, सिपा सलार थे और रास्ते में मसावात के दर्स दिए जा रहे थे। देखो मैं इस फौज का सिपा सलार हूं, मगर जहां बारी आई तो मैं खुद ऊंट से उतर रहा हूं। आने वाले अनचीफ कमांडर सिपा सलार मेरे रसूल की जिंदगी से सीखें कि रसूल आज़म किस तरह मसावात का दर्स देते हुए जा रहे हैं, बराबरी का दर्स देते हुए जा रहे हैं, अदल इंसाफ का दर्स देते हुए जा रहे हैं। तो गज़वा बदर हक को बातिल में तमीज करने का मार्का है। ये जरूरी था और होना था कि रसूल अब आपने 313 को तैयार कर लिया, आपकी अफरादी कुव्वत इतनी बन गई है, अब आप मैदान करबला में, अब मैदान वहां बदर में उतर जाएं, फिर वहां से शुरू करें। तो मैं ये जंगें जो हैं ये क़ियामत तक होती रहेंगी, मगर ये गज़वा है। गज़वा वो होता है सैयद फरहान वारिस साहब, वो होता है जिसमें आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ्सो नफीस शिरकत फरमाए, हुजूर उसकी कमान लें। सरिया वो होता है जिसमें रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को बना के तैयार करके उसकी कमान उसके हाथ में दे और वो चला जाए। तो आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे तो अल्लामा फरमा रहे थे 1000 का लश्कर फरिश्तों का, 3000 का कुरान में है, बेसलासति आलाफ मिनल मलाइकति मुनज़लीन, 5000 का। मैं सोचता हूँ रीमा बीबी कभी कभार के राज क्या है। अगर एक ही फरिश्ता आ जाता बदर के मैदान में काफी था, 1000 का लश्कर कुफार का, हजरत इजराइली मेरा ख्याल है चले आते तो वो सारा काम हो जाता। और नकवी साहब ये जुमला आपकी तरफ होगा, तो एक ही चला आता। राज क्या था? राज ये था, मैंने एक तफसीर में पढ़ा कि जब एक फरिश्ता आने लगा, मौला मौका बेहतरीन है, आज बदर सजा हुआ है, आकाए दो जहां वल्लैल के जुल्फों वाले रसूल बैठे हैं, वद्दुहा का चेहरा खिल रहा है, हुजूर अपने गुलामों को लेके बैठे हैं। तो एक फरिश्ते ने कहा मैं जाता हूं, दूसरे का मुझे भी जाना है। अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगा मौला हमें भी जाना है, हम शरीक तो हो जाएं कि कियामत तक वो 313 तमाम सहाबा से अफजल हो जाएंगे जो बदर में शरीक हुए हैं। और वो फरिश्ते भी कहने लगे मौला अगर हम यहां से चले जाएं तो हम भी तो उन मलाइका से अफजल हो जाएंगे। तो अल्लाह ने उन 313 को वहां पे भेज दिया। अब वहां पे 1000 का लश्कर, वहां पे 5000 का लश्कर, 1000 और वहां पे 3000 का लश्कर, वो जौक दर जौक आते रहे। और जिब्रील अमीन के घोड़े का नाम था हैजूम हैजूम हैजूम। हुजूर देख रहे थे क्योंकि नूरी नूर को नजर आते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक को हुजूर ने फरमाया कि मुबारक हो, मुझे खुशखबरी मिल गई, जिब्रील अमीन आ गए हैं, वो अपने उस घोड़े पे सवार हैं और वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो मालूम ये होता है कि अल्लाह अपने हबीब की रजा चाहता है तो खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। यही बात है कि अल्लाह को ये मंजूर था कि ये मैदान बदर सजे और ये मार्का हो, हक को बातिल हमेशा हमेशा के लिए फर्क हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत गुफ्तगू नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। अभी बहुत सारे सवालात, बहुत सारी बातें सीखनी है ग़ज़वा बदर के हवाले से। आज बहुत बड़ी खुशी का दिन है, ग़ज़वा बदर की फतह का दिन है। आपको मुबारक हो। आते हैं मुख्तसर वक्फ़े के बाद।
बहरान रहमत में एक बार फिर आप सभी को खुश आमदीद। माशाअल्लाह मुफ्ती साहब आपने बहुत ही जामे गुफ्तगू की, और आपकी गुफ्तगू की रोशनी में मैं अल्लामा साहब से पूछना चाहूँगी कि आखिर वो कौन से मुहर्रकात थे, वो कौन सी वजूहात थी जिनकी बिना पर आपकी ज़ात अक़दस ने जंग को तरजीह दी। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़िबला मुफ्ती इकबाल साहब एक मंझे हुए सीनियर बुज़ुर्ग आलिम हैं, और जिस अंदाज से आपने बयान फरमाया तो मैं सिर्फ़ सूए अदब ना हो तो आप ही से गोया कुछ जुमले लेके अर्ज़ कर रहा हूँ, और वो ये कि इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसमें जंग करने में पहल नहीं होती। वाह। क्योंकि इस्लाम सलामती का दीन है। जहाँ पहल करने का हुक्म है सलाम करने में, तो वो जंग करने वाला दीन है ही नहीं, क्योंकि दीन इस्लाम सलामती का दीन है। और मैं अक्सर कहा करता हूँ कि अगर आपको इस्लाम का अमन देखना है तो मौला अली की जंगों का मुताला करें। यानी जिनकी जंगों में अमन हो उनके अमन में कितना अमन हो। वाह वाह, सुभान अल्लाह। तो आप देखिए, जब भी जाते थे मौला अली अलैहिस्सलाम किसी भी जंग में, मैदान में, तो पहला जुमला ये फरमाते थे कि तुम इस्लाम कबूल कर लो, क्योंकि ये सलामती का दीन है। अगर वो कहता था नहीं मैं इस्लाम कबूल कर रहा होता तो जंग करने क्यों आता, तो आप फरमाते थे अच्छा फिर ऐसा करो कि घर चले जाओ, हम भागते का पीछा नहीं करते, हम तालिबान नहीं है, हम वो लोग नहीं है कि जो किसी को पीछे से मारेंगे। इसलिए मौलाए कायनात कभी कमर पे ज़रा नहीं बांधते थे, इसलिए कि किसी को पुश्ती नहीं दिखाते थे, न किसी भागते हुए का पीछा करते थे। तो इस्लाम की बुनियाद ये है कि इस्लाम में जंग करने में पहल नहीं है। अगर वो कहता था नहीं मैं घर भी नहीं जाऊंगा, तो आप फरमाते थे अच्छा अब तुम मुझ पे हमला करो, मैं उसका दिफा करूंगा। ये यानी एक आम जर्नल रूटीन थी हर जंग में मौला कायनात अलैहिस्सलाम की। यहाँ आपने जैसे सवाल फरमाया और मुफ्ती साहब ने बड़ी अच्छी तमीदन गुफ्तगू फरमाई कि जब ये 1000 का लश्कर जमा होके मक्के से चले हैं, ये तो 300 कम थे 1000 में, फिर अबू जहल ने 300 कुछ और उसमें शामिल कराए, और अबू सुफियान ने एक रास्ते में कहा भी था कि हम जा रहे हैं कहीं ऐसा ना हो कि हमें नुकसान हो। कई जगहों पर ऐसी गोया उन्हें खबरें भी मिल रही थी। खुद बीबी आतिका जो कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बेटी हैं, उन्होंने ख्वाब देखा था, और वो ख्वाब ये था कि तुम लोग जहाँ जा रहे हो तुम अपने आप को गोया मरवाने जा रहे हो, तुम अपने आप को जहन्नुम की तरफ ले जा रहे हो। तो वो ख्वाब जब बीबी का बाहर आया, जाहिर है कि काहिनों से पूछा जाता था उस वक्त कि इसकी ताबीर क्या है, तो ये मशहूर हुआ मक्के में ख्वाब कि ये जा तो रहे हैं लड़ने के लिए लेकिन असल में जा रहे हैं मरने के लिए। तो अबू जहल ने एक जुमला कहा कि ये आतिका इस खानदान में हमारे लिए एक और नबी पैदा हो गई है कि जो हमें ये बात बता रही है। खैर बात नहीं मानी और ये सब के सब आए और 1000 का लश्कर जमा होके ये लड़ने के लिए वहाँ पहुँचे थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो जैसे मुफ्ती साहब ने फरमाया कि 313 सहाबा थे, और चंद घोड़े थे, चंद ऊँट थे, चंद तलवारें थी, चंद जो कि सामान हर्ब थे, और किस पे तवक्कल था? अल्लाह की ज़ात। और वही हुआ कि जब ये आकर वहाँ जमा हो गए और पता चल गया, जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि 1000 का लश्कर है, और उसके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम जब पानी भर के ले जा रहे थे तो रिवायत मिलती है कि इतनी तेज़ हवा चल रही थी कि वो बार बार बैठ जाते थे। तो बाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अली देर क्यों हुई, तो आपने फरमाया कि इतनी ज़ोर से हवा आती थी कि वो मुझे बैठना पड़ता था। ये बताने के लिए कि वो हवा नहीं थी, वो फ़ौजें थी मलाइका की जो वहाँ से गुजर रही थी, मदद करने के लिए आ रही थी। और यही सबब है कि जब ये लश्कर जमा हो गया तो मुझे एक बेहतरीन बात याद आ रही है। एक मशहूर किताब है तहज़ीबुल मतीन फ़ी तारीख़ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, उसमें लिखा है कि जब कुफ़ार का लश्कर ये अबू जहल के मशवरे से वहाँ पहुँचा तो ये क्या करते थे, रोब में लाने के लिए मुसलमानों को कि ये अभी कुछ अर्सा पहले तो काफिर थे, अब मुसलमान हुए, लिहाजा ऊँट पर बिठाकर कभी एक बड़े बुत को ले आते थे, कभी दूसरे बड़े बुत को, लात, मनात, उज़्ज़ा, हुबुल, इन बुतों को लाते थे ताकि इन लोगों पे रोब पड़ जाए कि ये वही बुत हैं जिनकी तुम पूजा करते थे।
لیکن روب کیسے پڑتا ہے؟ یہاں تو غلامان نبی ہو گئے تھے، یہاں تو اللہ پہ توکل کرنے والے ہو گئے تھے. لہٰذا جب لے کر آئے سامنے تو کچھ صحابہ کرام نے آ کے سرکار کی خدمت میں خیمے میں عرض کی کہ سرکار ان کے پاس اتنے بڑے بڑے بت ہیں، ان کے پاس 1000 کا لشکر ہے، تو آپ نے مولا علی علیہ السلام سے فرمایا کہ یا علی جاؤ کفار کو ان کے نعرے کا جواب دو. میں مفتی صاحب سے دعا لینے کے لیے ایک بات یاد آ گئی ہے تو عرض کر رہا ہوں. اکثر لوگ کہتے ہیں یہ لفظ مولا کیا ہے، یہ مولا مولا کیا کرتے ہیں، یہ مولا علی کیوں کہتے ہیں؟ تو میں عرض کروں کہ لفظ مولا، مولا علی علیہ السلام نے تاریخ اسلام میں پہلی مرتبہ بدر کے میدان میں اللہ کے لیے استعمال کیا. عربی لغت میں لفظ مولا پہلی مرتبہ مولا علی علیہ السلام نے کیسے استعمال کیا؟ حضور پاک نے فرمایا جاؤ یا علی جا کے ان کفار کو ان کے نعرے کا جواب دو. تو مولا علی علیہ السلام آ کر ایک پتھر پہ کھڑے ہوئے اور آواز دے کے پوچھا کہ تمہارا نعرہ کیا ہے؟ تو ادھر سے وہ کہتے ہیں ہمارے پاس عزا ہے، ہمارے پاس لات ہے، ہمارے پاس منات ہے. تو اس وقت مولا علی نے دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف ایسے بلند کیا کہ سفیدی بغل ظاہر تھی، اور آپ نے جملہ فرمایا کہ ان اللہ مولائی، تمہارے پاس اگر یہ بت ہے تو ہمارا اللہ ہمارا مولا ہے. جب یہ جملہ فرمایا تو اب میں یہاں ایک جملہ کہوں گا دعا لینے کے لیے مفتی صاحب سے کہ اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا. اے علی تم نے 1000 کفار کے سامنے مجھے مولا کہا ہے، میں غدیر میں تمہیں 1,24,000 صحابہ کے سامنے مولا بناؤں گا، اور اسی طرح سے ہاتھوں کو بلند کراؤں گا نبی پاک کے ذریعے سے جیسے تم نے ہاتھ بلند کر کے مجھے مولا کہلوایا تھا. تو جنگ کرنے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہل نہیں کی. آئے وہ ہیں جنگ کرنے کے لیے، انہوں نے چھیڑ چھاڑ کی ہے. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیے کہ انہوں نے کس طرح سے جو ہے وہاں پر آ کر بدتمیزیاں کی ہیں. تو اس کے بعد سرکار نے بھیجا ہے. اچھا پھر جب بھیجا بھی ہے تو ادھر سے مقابلے میں عتبہ آیا ہے، اس کا بھانجا تھا، بھتیجا تھا، شیبہ آیا ہے. اس کے بعد ولید اس کا بیٹا آیا ہے. یہ جب ادھر سے 3 آئے تو حضور پاک نے انصار کے کچھ لوگ بھیجے. تو انہوں نے آگے سے کہا کہ ہمارے سامنے انصار نہ بھیجیں، ہمارے سامنے وہ بھیجیں جو ہمارے کفو ہوں. تو حضور پاک نے پھر جناب عبیدہ بن حارث بن عبد المطلب اور حضرت امیر حمزہ اور حضرت علی علیہ السلام، یعنی یہ 3 ان کے سامنے سرکار نے بھیجے. تو جب یہ 3 گئے تو اس نے کہا کہ ہاں اب یہ ہمارے کفو ہیں، ہم ان سے جنگ کریں گے. پھر بھی جنگ کرنے میں انہوں نے پہل کی، اور انہوں نے پھر گویا اس طرح سے جنگ کی، دفاع کیا کہ جناب عبیدہ نے، جناب حمزہ نے اور جناب علی نے پھر مل کے ان تینوں کو، بلکہ روایت ملتی ہے کہ حضرت حمزہ کچھ زخمی بھی ہو گئے تھے، جناب عبیدہ بھی زخمی ہو گئے تھے، پیر ان کے زیادہ زخمی ہو گئے تھے. تو ان تینوں کو پھر جا کر مولا علی علیہ السلام نے کمک فراہم کی اور اس طرح سے ان تینوں کو واصل جہنم کیا. تو جنگ میں اسلام پہل نہیں کرتا، دفاع کرتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی آپ سوال پوچھیں گے یا آپ کیجئے؟ مجھے تو سننے میں آج اچھا لگ رہا ہے دونوں علماء کرام کی بات. کیونکہ کل کا ہم لوگوں نے دعویٰ کر دیا، آج ہم نے کہا تھا کہ ہم بالکل کل والا کفارہ ہو گیا ہے. سوال نہیں، حقیقت میں بہت ساری چیزیں ہمیں بھی اور لوگوں کو، کیونکہ ہم سے بہتر آپ جانتے ہیں، آپ جو بتائیں گے وہ زیادہ محبت کرتے ہیں. مفتی صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ابو جہل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کا فرعون کیوں کہا؟ ماشاءاللہ. پہلی بات تو میں علامہ نقوی صاحب کی آگے بڑھاؤں گا کہ ارشاد فرما رہے تھے کہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم، مولا کے بارے میں قرآن میں ہے اور حضور کی حدیث من کنت مولا فہذا علی مولا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا رسول بولے تو قرآن بنتا ہے، بولے تو حضور کی حدیث بنتی ہے. مسئلہ حل ہو گیا. ہمیں کسی کی بات میں نہیں جانا، ہمیں جو اپنا اصلاح کے لیے بیٹھے ہیں، اپنی اصلاح حضور کی امت کی اصلاح کے لیے بیٹھے ہیں، میرا جو دین ہے، جو میرا موقف ہے، مجھے اپنا رکھنا ہے. دوسری بات رہی کہ یہ وقت نہیں تھا اس گندگی کا نام لینے. ہم کیوں طالبان کی بات کریں؟ مولا علی کے فرامین، مولا علی کی شان، مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی عظمت، جن کو گھٹی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہو، حضور نے ان کو اپنے کندھوں پہ بٹھایا ہو، تو طالبان کا اور ان کا موازنہ تو ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو ایک متنازع شخصیت کا نام، ایک تنظیم کا نام، وہ چہرہ رخ زیبا دیکھ چکے ہیں. ان کا بہت بڑا مقام ہے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا. مولا علی کا مقام
मैं और अल्लामा और नकवी साहब नहीं पहचान सके, सुभान अल्लाह। उनका मकाम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह पहचानते हैं सुभान कि क्या है शेर खुदा, शेर खुदा करम अल्लाह वजहुल करीम। माशाअल्लाह। अब मैं आता हूँ आपके सवाल की तरफ, जो अहम बात है, फिरौन। हुजूर ने फरमाया कि आज मेरी उम्मत का फिरौन कत्ल हुआ। कत्ल किसने किया? 2 अंसार के छोटे छोटे फरहान अली वारिस साहब बच्चे हैं, नाबालिग बच्चे हैं, वो भी इस लश्कर में शामिल हो गए। एक का नाम है रीमा बीबी हजरत माज, दूसरे का नाम है मुअव्वज, दोनों सके भाई, माज़ और मुअव्वज़। माज और मुअव्वज दोनों भाई ये भी आ गए। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमाते हैं, इब्न इसहाक एक किताब है सीरत की, उसमें ये मौजूद है, वो फरमाते हैं कि मेरे पास ये दोनों बच्चे हैं। उन्हें पूछा कि अबू जहल कहाँ है? मैंने कहा क्या करना है आपने? कहने लगे कि नहीं ये बात पूछे हमने, क्या करना है? हमने पूछा है कहाँ वो? कहा बच्चों वो जो दस्ता फौज का है, इर्द गिर्द उसके दरमियान में एक सियाह घोड़े में बैठा है, वो अबू जहल है। क्या करोगे? बच्चों ने जवाब दिया हफीज जलंधरी की जबान में, उन्होंने कहा था कि मरेंगे या मारेंगे इस नारी को। वाह। सुना है कि गालियां देता है महबूबे बारी को, कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देता है। देखिए काफिर एक काफिर होता है, जब कोई काफिर अंबिया को गाली दे तो वो डबल कुफर हो जाता है। बिल्कुल। ये मसला इसमें सब मुत्तफिक हैं। बेशक बेशक। अब वो ये बातें तो वो दोनों बच्चे हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमाते, मैंने उंगली का इशारा किया, वो देखो वो है, वो अबू जहल है। दौड़ते हुए बच्चे गए, एक गए तो उसने पहले टांग पे हमला किया। वो टांग ऐसे गिरी, अल्लामा इब्न इसहाक फरमाते हैं जैसे पत्थर को गुठली के, खजूर की गुठली पे मारो तो वो उड़ के वहां जाता है, ऐसे अबू जहल की टांग गिरी। उलमा फरमाते हैं अबू जहल नीचे गिरा, हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद ने उसका सर काटा और रसूलुल्लाह के सामने रख दिया। हुजूर ने फरमाया ये मेरी उम्मत का फिरौन था, मूसा की उम्मत का फिरौन जब हलाक हुआ तो वहां शुक्राने हुए, आज मेरी उम्मत का फिरौन। वो फिरौन कहता था व आना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा बड़ा रब हूं, मेरी इबादत करो। और ये भी यही दावा करता था मक्के के अंदर कि मुझ जैसा कोई लीडर नहीं है, तकब्बुर गरूर का पुतला मक्के से चल के बुग़्ज़ रसूल में लड़ने के लिए जहां आके बदर के मैदान में आया। बाकी वही है। इन दोनों शहजादों ने, फिर एक का बाजू कट गया हजरत माज का। बड़ी अजीब बात है कि बाजू लेके हुजूर की बारगाह में पहुंचे, या रसूल अल्लाह बाजू मेरा कट गया है। तो हुजूर ने फरमाया करीब लाओ, इसको मैं जोड़ देता हूँ। मुअज़्ज़ात की किताबों में लिखा है कि रसूल ने लुआब दहन लगाया, अल्लाह तो वो बाजू कटा हुआ। लुआब दहन एक है फरहान अली वारिस साहब, अब तो रसूल का लुआब दहन कहारी कुएं में जाए तो मीठा हो जाता है। वाह वाह वाह। हजरत मौला अली की आंखों पे लगे तो आंखें दुरुस्त हो जाती है। वाह। अब यही लुआब रसूल अगर यहाँ पे लगे तो वो टूटे हुई हड्डी को दुरुस्त कर देता है। और अगर मौला अली की जबान में जाए तो इल्म मुंतकिल हो सुभान जाता है। अल्लाह, वो तो फिर आना मदीनतुल इल्म व अलियो बाबुहा, सुभान। वो इल्म का शहर बन जाते हैं। क्या ये बात। बातें लुआब दहन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसे वो इरादे तब्दील होते हैं उसी तरह वो फैज देता है। वो वही लुआब दहन जो हजरत अबू बकर सिद्दीक की गारे सौर के अंदर वहां पे एड़ी पे लगा तो वहां भी उसने शिफा का काम दिया। तो उन बच्चों ने अबू जहल को कत्ल किया तो हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत का फिरौन था। जब हुजूर ने कह दिया मेरी उम्मत का फिरौन था तो उलमा मुत्तफिक हैं ये फिरौन था। ऐसे नहीं कि कोई ऐसे कह देता है कि हाँ ये मुबालगा अरई हो रही है, ऐसे कह दिया, नहीं मुबालगा अरई नहीं, हकीकत है इसमें। वो फिरौन था, उसके काम फिरौन वाले थे। एक और बात अल्लामा साहब इशारा कर गए, इदराक खुला कि वो बनी हाशिम के लोग आतका बीबी जो कह रही थी नहीं जाओ, वो भाग रहे थे। तो मुफस्सिरीन ने ये लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी हाशिम खुद नहीं आए, उनको अबू जहल जबरन लेके आया है यहाँ बदर के अंदर, और हुआ भी वही। बाकी जब कहा कि रिश्तेदार अपने रिश्तेदारों को कत्ल करें, हजरत उमर ने भी अपने रिश्तेदारों को कत्ल किया, हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम भी आगे बढ़े, उन्होंने भी जो वासले वहाँ पे जहन्नम किया मुशरिकीन को, हजरत हमजा ने भी और दीगर साहबा। तो उन्होंने जब किया तो ये नहीं सोचा कि रिश्तेदार हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक के सामने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर है मगर बच के निकल गए। तो बात यह है कि यहाँ मकाम ये था कि ये नहीं देखना था ये बेटे हैं रिश्तेदार हैं,
यहाँ मोहब्बत रसूल गालिब थी और वो तौहीद की मैं पी चुके थे, वो शराब इश्क पी चुके थे। अब जरूरत थी, आज हक को बातिल का फैसला होने जा रहा था कि जो हक वाले हैं वो हक के साथ खड़े होंगे, जो कुफर वाले हैं वो हमेशा कुफर पे डटे रहेंगे। तो ये आज फैसला होना था, इसीलिए ये उम्मत का फिरौन था। मेरे रसूल ने कहा है जो ज़बान मुस्तफ़ा से निकल जाए वो वही होके रहता है। सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, मौलाना और नकवी साहब, आपकी बातों से आज जो हमने ये बात सीखी है। और फिर ये मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि बनी हाशिम में और बनी हाशिम में मौला अली अलैहिस्सलाम ने, और इस जंग में हज़रत हबीब नामी एक सहाबी थे, अचानक उनकी तलवार टूट गई। आपने फरमाया जल्दी से खजूर की छड़ लो, खजूर की छड़ आपने हाथ में लेके उनको दी, वो तलवार बन गई। आप फरमा रहे हैं कैसे मौजज़ात ज़ाहिर हुए कि वो तलवार बन गई, वो लड़ने लगे तलवार। और इस तरह से हज़रत हबीब नामी, हबीब बिन यसार नामी सहाबी थे, उनका एक हाथ बिल्कुल कता हो गया। जंग जैसे ही ख़त्म हुई तो वो अपना हाथ उठा के, जैसे मुफ्ती साहब फरमा रहे थे दूसरे सहाबी का जिक्र, वो हाथ उठा के लाए। नबी पाक ने फरमाया या अली इनका हाथ अपने हाथ से उठाओ और इसके जिस्म से मस कर दो। आपने दुआ फरमाई, वहाँ लुआब दहन लगाया था, यहाँ सिर्फ दुआ फरमाई। यानी ये बताना मकसद था कि लुआब दहन हो या मेरी ज़बान से निकले हुए कलिमात हों, और उनके हाथ जो है वो जुड़ गया। इसी तरह से इस जंग में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम एक अलम भी लेकर आए थे। ये जो आम तौर पर अलम की बात होती है, परचम की बात होती है कि इस्लाम का परचम, तो वो न मक्के के, न मदीने के, न किसी दुनिया की किसी चीज़ के बना हुआ फरेरा था, बल्कि जन्नत के दरख्त के फूलों की पत्तियों से उसका फरेरा बनाया गया था। सुभान अल्लाह। और वो अलम सरकार दो आलम ने हज़रत उबैदा को दिया, फिर जनाब हमज़ा को दिया, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम को दिया, और वही अलम फिर गोया खैबर के मैदान में आया मौला अली के हाथों में, और वही अलम करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथ में, और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने गाजी सरकार को दिया। और फिर उसके बाद आज जब ज़माने के इमाम तशरीफ़ लाएंगे तो वही अलम लेकर आएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जो फतह बद्र का अलम था वही इस्लाम को फतह दिलाएगा क़यामत से पहले इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि ग़ज़वा बद्र के बाद आपकी ज़ात अक़दस, नबी पाक की ज़ात अक़दस ने जो दुआएं की थी, एक तो उनके बारे में बताइए, और आपका कैदियों के साथ कैसा सलूक था, और इस यौमुल फुरक़ान से हमें क्या मैसेज मिलता है, मुख्तसरन बताइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी दुआएं फरमाई। पैगंबर दुआएं ही करते हैं, पैगंबर अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, और अल्लाह अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआओं को कबूल फरमाता है। देखिए, जब आखिरी रात थी, जुमरात का दिन, हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं मैंने ज़िंदगी में 2 बार चैन की नींद सोया। एक वो नींद जो हिजरत की रात थी, हुजूर मुझे बिस्तर पर सुला के आए थे। एक वो नींद जो बदर के अंदर हुजूर ने फरमाया तुम सब सो जाओ, आज सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम फौजियों के ऊपर पहरा देगा। हुजूर पूरी रात जागते रहे और अल्लाह की बारगाह में दुआ करते रहे। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं मैं अरीश उस छप्परे के करीब था जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठहराया गया, तो हुजूर पूरी रात दुआ करते रहे, और दुआ बड़ी शानदार थी। मैं जुमला अल्लामा साहब की नज़र करूँगा, वो ये था कि हुजूर ने जितनी दुआएं मांगी है मैंने हदीस में पढ़ी हैं, उसमें नियाज है, आजजी है, इनकसारी है, मगर बदर की एक ऐसी दुआ है इसमें आजजी इनकसारी नहीं, इसमें नाज है। वाह वाह वाह, इसमें नाज है। नाज क्या है? दुआ ये थी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं मैं सुन रहा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ, हुजूर फरमा रहे थे मौला 313 लाया हूँ, चुन चुन के लाया हूँ, साफ सुथरे करके लाया हूँ, तेरी बारगाह में लाया हूँ। मौला ये कल मारका, ये मैदान सजेगा, अगर ये 313 ख़त्म हो गए, मिट गए, मौला फिर पूरी रूए ज़मीन पर शिरक ही शिरक होगा। मौला अगर ये 313 ख़त्म हो गए तो फिर पूरी रूए ज़मीन पर तेरा कोई नाम लेने वाला कोई नहीं होगा, तेरी तौहीद ख़त्म हो जाएगी। ये दुआ उलमा ने लिखा है, इसमें नाज था।
तो फौरन वही आ गई, हबीब जरा सुबह तो होने दो ना, फिर देखना शान करीमी कि हम जिब्रील को भेजते हैं, मलाइका को भेजते हैं, फिर मदद करते हैं। हुजूर सुबह उठे तो मैदान बदर में जाके चहलकदमी लगाई। हुजूर यहाँ पे निशान लगा रहे हैं, यहाँ अबू जहल मरेगा, यहाँ उतबा मरेगा, यहाँ शैबा मरेगा। अभी मरे तो नहीं, हुजूर पहले खबर दे रहे हैं। नबी जो होता है वो गैब की खबरें बताता है। सुभान अल्लाह। हुजूर फरमा रहे यहाँ मरेगा। जब मर गए तो बाद में साहबा फरमाते हमने देखा जिस जगह अल्लाह के पैगंबर ने निशान लगाए थे उसके अंदर ही मरे हुए थे, 1 इंच भी कोई काफिर बाहर नहीं था। जज़ाकल्लाह, जो सवाल था कैदियों से सलूक, कैदियों के साथ वो सलूक किया। हुजूर की साहबजादी हैं हजरत ज़ैनब, एक मुशरिक के साथ उसका निकाह है, वो गिरफ्तार हो गए। अबू लास हुजूर की बारगाह में है। सरकार ने फरमाया कि इनको छोड़ो, अगर सहाबा तुम इसको रियायत दो। तो हजरत सैयदा ज़ैनब ने वो हार भेजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस हार को देखा तो हजरत खतीजतुल कुबरा का था। एक मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक्कत का समा तारी, चश्मान रहमत से आंसू बहना हो गए। वो